अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुर्रहमान और आज डिस्कस करेंगे निगरान वजीर आजम का लिया जाने वाला सबसे बड़ा यू टर्न। इन्होंने इक़्तिदार में आते ही ऐलान किया था कि मुल्क में सरकारी मुलाजमीन को दी जाने वाली मुफ्त बिजली की सहूलत आहिस्ता आहिस्ता वापस ली जाएगी। सबसे पहले अफसरान से वापस ली जाएगी और बाद में दीगर लोगों से। लेकिन जैसे इस बात को अवाम तक पहुंचाया गया, सरकारी मुलाजमीन से रिएक्शन आया और डर के मारे पूरी निगरान हुकूमत और हमारे वजीर आजम समेत बैक ट्रैक किए हैं और फिलहाल उस मंसूबे को रोक दिया है। हमारे मुल्क में सरकारी मुलाजमीन और अफसरान को सालाना 20 अरब रुपए की बिजली मुफ्त दी जाती है। ये इतनी बिजली है जिससे सालाना 4 नई यूनिवर्सिटियां या 500 बेड के 4 नए अस्पताल बनाए जा सकते हैं। अब इन लोगों को मुफ्त बिजली तो दी जाती है, लेकिन उसकी लागत हम जैसों से वसूल की जाती है। इसमें वापडा के मुलाजमीन हैं, फिर वापडा का एक ज़ेली इदारा है PITC, पावर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी कंपनी, उसके मुलाजमीन को फ्री बिजली के यूनिट्स दिए जाते हैं। मुल्क में बिजली की तकसीम कार 10 कंपनियां हैं, लेस्को, फेस्को, मैपको, गैपको वगैरह, हेस्को, इनके मुलाजमीन को फ्री बिजली दी जाती है। फिर जेनकोस, ऐसे पावर प्लांट्स जो पहले सरकार चलाया करती थी, थर्मल बेस्ड पावर प्लांट्स मसलन मुजफ्फरगढ़ वगैरह में, उनके मुलाजमीन। और फिर NTDC, नेशनल ट्रांसमिशन एंड डिस्पैच कंपनी, इसके मुलाजमीन को भी मुफ्त बिजली दी जाती है। अगर इनकी तादाद की बात करें तो थोड़ी नहीं है, 1,79,000 से जायद अफसरान और मुलाजमीन को बिजली के मुफ्त यूनिट्स दिए जाते हैं। पिछले साल इन्होंने 337 मिलियन यूनिट्स इस्तेमाल किए थे फ्री ऑफ कॉस्ट। अब इस टोटल तादाद में 14,000 अफसरान हैं, बाकी छोटा तबका है। और ऐसे मुलाजमीन जो खुद रिटायर होने के बाद फौत हो गए लेकिन उनकी शरीक हयात जिंदा है, उनको भी बिजली के यूनिट्स मुफ्त मिल रहे हैं। 6 डिस्कोस जिसमें गुजरांवाला, कोयटा, हैदराबाद, सक्खर, मुल्तान और पेशावर शामिल है, इनके अंदर पिछले साल औसतन 66.5 करोड़ रुपए की बिजली उन रिटायर्ड मुलाजमीन को फ्री दी गई जो अब कोई काम नहीं करते। तो अब इस मुल्क में अगर इसी तरह का मुफ्त कल्चर चलता रहेगा तो मुल्क तरक्की नहीं करेगा। बिजली का महकमा बिजली मुफ्त बांटता है, गैस का महकमा गैस मुफ्त बांट देता है, PIA अपने मुलाजमीन को फ्री एयर टिकट दे देता है, रेलवे अपने मुलाजमीन को रेलवे के टिकट्स फ्री देता है। तो इदारे कैसे मुनाफे में जाएंगे? याद रखिएगा, वक्त बदल गया है। आज से 20-25 साल पहले हालात कुछ और थे, हमारे खसारे इतने नहीं थे, मुश्किल हालात में मुल्क इतना नहीं था। मुझे अच्छी तरह याद है, आज से 22 साल पहले जब मैं पाकिस्तान शिफ्ट हुआ तो उस वक्त अगर आप किसी पंचर वाले के पास जाकर अपनी बाइक या गाड़ी में सिर्फ हवा भरवाते थे तो वो अक्सर हवा भरवाने के पैसे ही नहीं लिया करते थे, क्योंकि उस वक्त बिजली बहुत सस्ती थी और लेबर कितनी कॉस्ट में नहीं थी, तो वैसे ही हवा एक गुडविल जेस्चर के लिए भर दिया करते थे। लेकिन आज उसी पाकिस्तान में 22 सालों बाद आप हवा भरवाने जाएं तो हर टायर का 10 रुपए लिया जाता है। और अगर आपके पास गाड़ी है, आपने चारों टायरों में हवा चेक करवाई है, 50 रुपए पकड़ाए हैं, तो वो अक्सर आपको 10 रुपए वापस नहीं करता और आप शर्म के मारे 10 रुपए मांगते भी नहीं कि 10 रुपए का क्या मांगना है। जबकि मैंने आज से 15-20 साल पहले वैगनों में 1-1 रुपए के ऊपर लड़ाइयां होते देखी अच्छी खासी। तो चीजें बदल गई हैं। हमारे वो नाज़रीन जो वापडा में काम करते हैं, डिस्कोस में काम करते हैं, जेनकोस में काम करते हैं, जिनको फ्री बिजली के यूनिट्स मिलते हैं, इवन उनमें हमारे रिश्तेदार भी शामिल हैं, हमारी हमदर्दियां उनके साथ हैं। लेकिन वक्त बदल गया है। आप लोगों को भी सोचना चाहिए कि आपको दी जाने वाली फ्री सहूलत हमें कॉस्ट करती है, इस मुल्क को कॉस्ट करती है। एक तो इनको जब फ्री यूनिट्स दे दिए जाते हैं उससे इनका फायदा होता है, और दूसरा एक और जुल्म भी है कि अगर हम बिजली का कोई यूनिट इस्तेमाल करें तो हम उस पर 18% सेल्स टैक्स भी अदा करते हैं, उस बिजली की लागत और दीगर टैक्सेस के अलावा। जबकि इन मुलाजमीन के ऊपर 0 सेल्स टैक्स अप्लाई होता है, यानी बिजली का यूनिट ही फ्री है तो सेल्स टैक्स कहां से अप्लाई करेंगे? तो हुकूमत को वहां से भी रेवेन्यू की मद में नुकसान होता है। इसके बाद जजिस को और दीगर सरकारी महकमों में पंजाब के अंदर
4,40,00,00,000 کی بجلی مفت دی جاتی ہے۔ اب یا تو یہ بجلی وہ لوگ استعمال کرتے ہیں اور ان کا محکمہ اس افسر کے بہاف پہ پیمنٹ کرتا ہے، یا اس طرح کی کوئی سیٹلمنٹ ہوئی ہے۔ اس سے بھی ریاست پاکستان کو الٹیمیٹلی نقصان ہوتا ہے۔ اس کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ ان تمام لوگوں کو بجلی کے یونٹس کی عوض کچھ رقم دے دی جائے تاکہ یہ بجلی کی یونٹس کی سیونگ کرنا شروع کریں۔ ہمارے ہاں جن لوگوں کو مفت کو چیز ملتی ہے وہ برے طریقے سے اس کو ضائع بھی کرتے ہیں۔ اگر آپ کسی ایسی ڈسپینسری میں جاتے ہیں جہاں پر آپ کو مفت دوائی ملتی ہے تو اکثر لوگ وہ دوائی کھاتے ہی نہیں، یا ایک ڈوز کھانے کے بعد اگلے ڈاکٹر کے پاس جا کے نئی ڈوز لیتے ہیں، حالانکہ 2-3 ڈوزیں کھانے کے بعد ہی آپ اس دوائی کے ناکام یا کامیاب ہونے کا فیصلہ کر سکتے ہیں۔ تو ہمیں تو مفت کی دوائی راست نہیں آتی، تو بجلی کے یونٹس کے ساتھ یہاں جو ظلم ہو رہا ہے وہ تو ہے۔ اب وقت آ گیا ہے کہ پاکستان میں بڑی میجر تبدیلیاں لائی جائیں، اور بڑے فیصلے لینے کے لیے آپ کو ایک تگڑے مینڈیٹ والی حکومت کی ضرورت ہوگی۔ یہ کام نہ تو نگرانوں سے ہوگا جیسے اپنے پہلے امتحان میں فیل ہو گئے ہیں، اور یہ کام نہ ہی ایک 12-14 مختلف جماعتوں کی حکومت کے متنجن سے ہوگا۔ کسی ایسی تگڑی پارٹی کی حکومت سے ہی کام ممکن ہے جس کا لیڈر آپ کو فرنٹ پہ آ کر لیڈ کرے، عوام کو بتائے کہ یہ مشکلات ہیں، سب سے پہلے قربانی وزیر اعظم دے، اس کی کابینہ دے، اس کے سیکٹریز دیں، اس کو عوام کو دکھائے، اور اس کے بعد عوام سے کچھ ریلیف مانگے، قربانی مانگے۔ یقین کیجئے یہ عوام پھر قربانی دے گی اور کھلے دل سے دے گی۔ عوام کو صاف بتایا جائے کہ جناب اس ملک میں یہ 8-10 مسئلے ہیں، ان مسئلوں کو حل کرنے کے لیے ہمارے پاس یہ پلان ہے، یہ مشکلات آپ کو آئیں گی، اور انشاءاللہ ہم اتنے عرصے میں ان مشکلات سے گو تھرو ہو جائیں گے، اور پھر ایک آسانی کا سفر شروع ہو سکے گا۔ بجلی کا محکمہ ایک طرف خود نقصان میں ہے، وہیں کئی دیگر محکمے بجلی کے محکمے کی وجہ سے نقصان میں ہیں۔ میں مثال دینا چاہتا ہوں ریلوے کا محکمہ۔ ریلوے کی ملک بھر میں 100 سے زیادہ ہاؤسنگ کالونیز ہیں، ان کے اندر ہزاروں گھر ہیں جن پر میٹرز ہی نہیں لگے ہوئے۔ ریلوے بجلی کی کمپنیوں سے یونٹس خریدتا ہے کمرشل ریٹس پر، اور اپنے ہاں رہنے والے لوگوں کو ریزیڈینشل ریٹس پر وہ یونٹس دیتا ہے۔ خود مہنگا یونٹ لیتا ہے اور اپنے یہاں رہنے والوں کو سستا یونٹ دیتا ہے، اور اس سے سالانہ 2.5 ارب روپے کا لاس ہوتا ہے۔ یہ رپورٹ 2020 میں عمران خان کو پیش کی گئی، دسمبر کا مہینہ تھا۔ انہوں نے کہا 4 مہینے کے اندر تمام ہاؤسنگ کالونیز کے اندر جو کہ ریلوے کے انڈر ہے وہاں پر میٹرز لگائے جائیں، لیکن بدقسمتی سے آج تک 2.5 سال گزرنے کے باوجود ریلوے کے میٹر نصب نہیں ہو سکے۔ ہاں چند ہزار ضرور ہوئے ہیں، لیکن ہر ریلوے کالونی کے گھر کے بعد ریلوے کا میٹر نصب ہونا چاہیے تھا، اور جو طے کیا گیا تھا اس کے مطابق ہر ریلوے کوارٹر کے لوگ اپنے بجلی کنزمپشن کا بل ڈائریکٹلی اس کمپنی کو دیں جس کی حدود میں وہ آتے ہیں۔ مثلا اگر لاہور میں رہتے ہیں تو لیسکو کو دیں، فیصل آباد میں رہتے ہیں تو فیسکو کو دیں، بجائے یہ کہ وہ اپنے بجلی کا بل جو میٹر ہے وہ اپنی ریلوے کالونی کے اندر ریلوے ڈپارٹمنٹ میں جمع کرائیں اور وہاں پہ خود برت ہو۔ تو اس ملک کے اندر لیکیجز اتنی ہیں، اور ان لیکیجز کے پیچھے مافیاز اتنے ہیں، یا مفادات اتنے ہیں، یا ایسے پاور گروپس ہیں جو آپ کو سخت فیصلے نہیں لینے دیتے۔ سخت فیصلے لینے کا وقت آ گیا ہے اگر ہم نے پاکستان کو کسی بہت بڑی مشکل سے بچانا ہے، اور واقعی ڈیفالٹ سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے دور لے کر جانا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نے کے بعد